पैगाम टीवी के मुनफरिद उसलूब और मुस्तनद मालूमात पर मबनी बेशुमार दीनी और तालीमी वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और हमारी नई वीडियोस से अपडेट रहने के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। क्या कामयाबी सिर्फ दुनियावी लज़्ज़त और आराइशों के हुसूल का नाम है या कामयाबी का माना और मफ़हूम इससे बढ़ के कुछ और भी है? चलिए आइए दुनियावी लिहाज से एक कामयाब तरीन इंसान के बारे में बात करते हैं। एल्विस प्रेस्ली एक खुश शक्ल और सेहतमंद इंसान जिसके पास दुनिया और जहां की हर एक चीज मौजूद है। एक शोहरत याफ्ता सिंगर, लाखों लड़कियों के दिलों पर राज करने वाला, जबकि उसकी बीवी अपने दौर में हुस्न जमाल की मलका समझी जाती थी। एल्विस प्रेस्ली इस कदर शहाना जिंदगी गुजारने वाला इंसान कि आप जानते हैं कि इस म्यूजिकल लेजेंड की मौत किस तरह वाक़ई हुई? जी हां, ये इंसान अपने घर के वॉशरूम में ड्रग्स ओवरडोज की वजह से मरा। जो इंसान भी एल्विस प्रेस्ली की जिंदगी की वरगर्दानी करेगा उसे बाआसानी मालूम हो सकता है कि ये इंसान अपनी जिंदगी से 1% भी खुश नहीं था, बल्कि इसकी जिंदगी दुखों और गमों का गहवारा थी। बुनियादी तौर पर एल्विस प्रेस्ली और इस जैसे हमारे दीगर बहनों भाइयों का मसला यह है कि हम हमेशा से कामयाबी को गलत जगह पे तलाश करते आए हैं। फॉर एग्जाम्पल, एक लड़का सोचता है कि अगर फलां लड़की उसकी गर्लफ्रेंड बन जाए तो दुनिया का कामयाब इंसान बन सकता है। एक बिजनेसमैन सोचता है कि अगर वो फलां डील क्लोज कर ले तो दुनिया का कामयाब तरीन बिजनेसमैन बन सकता है। और एक लड़की सोचती है कि अगर उसकी शादी फलां सुपरस्टार से हो जाए तो वो दुनिया की कामयाब तरीन लड़की बन सकती है। जब जिंदगी में आपके पास खुशी का सामान फ्राहम करने वाली अशिया कम हो तो परेशान न हो, क्योंकि दर हकीकत आपके पास उन अशिया की कमी है जिनके खो जाने से आपको दुख पहुंचेगा। हम सबका कॉमन प्रॉब्लम यह है कि हम हमेशा से कामयाबी को अपनी जात से बाहर किसी एक्सटर्नल जगह पे तलाश करते आए हैं, और जब वो चीज़ हमें मिल जाती है तो हमारे अंदर का जोश और जज्बा मान पड़ जाता है। हमें अपने अंदर एक खालीपन सा महसूस होने लगता है और फिर उस एम्प्टीनेस को फिल करने के लिए हम एक नए हदफ की तलाश में निकल पड़ते हैं। और ये एक ऐसा लामतनाही सिलसिला है जो कभी ख़त्म होने का नाम नहीं लेता। दुनिया के तमाम उलमा, तमाम अंबिया किराम, तमाम दानिश्वर इस बात पे मुत्तफिक रहे हैं कि कामयाबी उस अंदरूनी सुकून और उस इनर पीस का नाम है जो एक इंसान अपने अंदरूनी तौर पे महसूस करता है। इनफैक्ट कामयाबी उस खुशी का नाम है जो एक इंसान अपनी ज़ात के अंदर महसूस करता है, क़ता नज़र इस बात के कि उसका माली और माशरती स्टेटस क्या है। शाहिद अफरीदी हमारे कंट्री में तो मेरा तो ख्याल है कि जो इंसान जो है अपने आप से सेटिस्फाई है वो कामयाब इंसान। सही। पाकिस्तान में तो वही हम शाहिद अफरीदी को ही सपोर्ट करेंगे। स्टीव जॉब ठीक है। आई गेस बिल गेट्स। अफरीदी लाला। शाहिद अफरीदी। शाहिद अफरीदी बिकॉज ही इज द फाउंडर ऑफ एप्पल। शाहिद अफरीदी एक मशहूर आदमी है और उसकी मैंने बैटिंग एक दफ़ा देखी थी तो तब से फ़ैन है उसके। इन चारों के बारे में तो मुझे नहीं पता सेटिस्फाई है कि नहीं, और अपने अपने तौर पर से दूसरों के नज़दीक वे कामयाब ही हैं कि वो हमारे क्रिकेटर हैं, अच्छे क्रिकेटर रहे हैं और पाकिस्तानी है सबसे बड़ी बात है, और हम भी पाकिस्तानी हैं। सेल्फ मेड बंदा है, ठीक है, उसने खुद स्ट्रगल की है और लोगों को बताया है कि दिस इज़ वे हाउ टू मेक, क्योंकि उसने जो रेवोल्यूशन लेके आया दुनिया में, सिर्फ पैसा ही सक्सेस नहीं होती, एक रेवोल्यूशन लाना होता है। वो दुनिया में काफ़ी ज़्यादा रेवोल्यूशन लेके आया। लाला एक तो सबसे पहले तो सबसे पाकिस्तानी लोगों के लिए तो क्रेज़ है, और एक ब्रांड है वो पाकिस्तान के लिए। सारे लोग कामयाब हैं पर लाला लाला है, क्योंकि उसने दीन के साथ दुनिया दोनों कमाए हैं। अच्छा क्रिकेटर है। अगर आप किसी इंसान के बारे में यह जानना चाहते हैं कि वो हकीकी तौर पर कामयाब है या नाकाम, तो उसकी ज़िंदगी के उन पहलुओं के ऊपर गौर कीजिए जिसमें उसके ऊपर कोई मुसीबत आन पड़ी हो। जो इंसान हकीकी तौर पे कामयाब होगा, आप उसको देखेंगे कि वो 1-2 दिन परेशान रहेगा, क्योंकि गमज़दा होना एक फितरी अमल है, लेकिन वो वेरी सून कम बैक करते हुए अपनी रोज़मर्रा के मामूलात में फिर से वापस आ जाएगा और अपनी ज़िंदगी को दोबारा से शुरू कर देगा। लेकिन वो इंसान जिसकी कामयाबी इन आर्जी चीज़ों के साथ अटैच होगी, यू विल सी हिम कि वो इंसान
الکوہل کا سہارا لینے لگے گا، ڈرگز کا عادی ہو جائے گا، غم کے اندر مبتلا رہے گا، اور بعض اوقات لوگ اپنی ساری زندگی اس غم میں مبتلا رہ کے اپنی زندگی کو تباہ و برباد کر دیتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم میں سے کسی کو مصیبت آئے اسے چاہیے کہ یہ دعا پڑھے، انا للہ و انا الیہ راجعون، اللہم عندک احتسب مصیبتی فاجرنی فیہا وابدل لی بہا خیرا منہا۔ بس آپ ان کی زندگی کے ان لمحوں کے اوپر غور کیجئے جس میں ان کے اوپر کوئی مصیبت آن پڑی، آپ کو بآسانی معلوم ہو جائے گا کہ کون انسان حقیقی طور پر کامیاب ہے اور کون انسان ناکام ہے، کیسے کوئی انسان کچھ نہ ہونے کے باوجود حقیقی خوشی سے مالا مال ہے، اور کیسے کوئی انسان سب کچھ ہونے کے باوجود چھوٹی سی خوشیوں سے بھی محروم ہے۔ بنیادی طور پر کامیابی ایک شعور کا نام ہے جو آپ کی زندگی کے مقصد کے ساتھ جڑا ہوتا ہے۔ اب ایک انسان جس کی زندگی کا الٹیمیٹ مقصد پیسہ کمانا ہے، یا ایک سپر سٹار جس کی زندگی کا الٹیمیٹ ویژن فیم حاصل کرنا ہے، کیا جب یہ پیسہ اور یہ فیم ان کے پاس نہیں رہے گا کیا وہ اسی طرح اپنے آپ کو کامیاب اور سعادت مند متصور کر پائیں گے؟ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ پیسہ کمانا یا فیم حاصل کرنا کوئی غلط چیز ہے، آپ اپنی زندگی کے مقاصد کو بڑا بنائیے، یہ سب چیزیں ایکسٹرا طور پہ آپ کو مل جائیں گی۔ یہ بات اچھی طرح ذہن نشین کر لو، بے شک اس دنیا میں کامیابی کا حصول اسی دنیا کی محبت کو اپنے دل سے نکالے بغیر حاصل نہیں ہو سکتا۔ سو مائی بیوٹیفل بردرز اینڈ سسٹرز، ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں لفظ سلام یعنی کہ انر پیس کا ذکر 31 مختلف مقامات پر کیا ہے، اور لفظ السعادہ یعنی کہ سکسس کا ذکر صرف 2 مقامات پہ کیا ہے، اور وہ بھی وہاں پر جہاں پہ اللہ تعالیٰ نے جنت کا ذکر کیا ہے۔ اسی طرح نماز کے اختتام پر ہم السلام علیکم کہہ کے دوسرے انسان کے اوپر سلامتی بھیجتے ہیں۔ نماز کے اندر نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ کے نیک بندوں کے اوپر سلامتی کا ذکر ہے، اور ایک مسلمان جب دوسرے مسلمان سے ملتا ہے تو اس کو سلامتی کی دعا دیتا ہے۔ ان تمام چیزوں سے پتہ چلتا ہے کہ ایک مسلمان کی زندگی کا الٹیمیٹ گول اندرونی سلامتی اور انر پیس کا حصول ہے، جو دوسروں کو خوشی دیے بغیر حاصل نہیں ہو سکتا۔ جملوں اور الفاظ کی صورت میں امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کے قید خانے میں کہے گئے الفاظ سے بڑھ کے کسی اور طرح انر پیس کو ڈسکرائب کرنا کسی طور ممکن نہیں۔ فرماتے ہیں میرے دشمن اس سے بڑھ کے میرے ساتھ اور کیا کر سکتے ہیں، انا بستانی فی صدری، میری جنت تو میرے دل میں بستی ہے، میرا رہا ہونا بھی ایک نعمت ہے جس کے باعث مجھے اللہ کی زمین پہ سیر و سیاحت کرنے کا موقع ملتا ہے، میرا قید ہونا بھی میرے لیے نعمت ہے جس کے باعث مجھے خلوت میں اپنے رب کے ساتھ کچھ لمحات گزارنے کا موقع ملتا ہے، اور میری موت میرے لیے شہادت سے بڑھ کے اور نعمت کیا ہو سکتی ہے، سو مجھے کس چیز کا غم۔ ریئل سکسیس تو میرے خیال میں آخرت کی تیاری ہے۔ میری نظر میں یہ ہے کہ جی جو بندہ جو بات کے اس پہ قائم رہے وہی بندہ اچھا لگتا ہے، کیونکہ اس کے علاوہ کامیابی نہیں ہے جو جھوٹ پہ ہو۔ حقیقی سکسیسفل وہ تو ہمارے جیسے مطلب ہم اللہ پاک کے حکموں کے مطابق جیسے ہم زندگی گزارتے ہیں تو کامیابی اسی میں ہے۔ When anybody is satisfied with his or herself, he is a successful person، جیسا بھی ہو۔ پیسہ خوشی نہیں دیتا، آپ کو سیٹسفیکشن ہونی چاہیے زندگی کے ہر موڑ میں۔ ریئل سکسیس جو ہے وہ یہی ہے کہ دین کے مطابق زندگی گزاری جائے تو وہ سکسیس ہے۔ ہماری ذہن میں جو ڈال دیا گیا نا وہ پیسہ ڈال دیا گیا ہے، ہر طریقے سے لوگ جو ہیں وہ پیسے کمانے کی طرف لگے ہوئے ہیں، چاہے وہ حرام ہے چاہے وہ حلال ہے۔ حلال طریقے سے کوئی بھی آج کل کم لوگ یہ کر رہے ہیں، لیکن حرام طریقے سے آسان ہے، جو آپ کی انکم ہے وہ آسان ہو جاتی ہے، تو لوگ حرام کی طرف زیادہ جا رہے ہیں، لیکن یہ ناکامی ہے۔ ریئل سکسیس وہی ہے جو کہ آپ اوریجن بیس سے خود محنت کر کے اوپر آئیں، آپ کو ساری سٹیجز کا پتہ ہو، ٹھیک ہے، اور سارے پروسیس کا پتہ ہو۔ حقیقی تو وہی ہے کہ اگر آپ اسلام کے یعنی کہ جتنے بنیادی ارکان ان کے اوپر عمل کرتے ہو اور آپ دوسروں کو تکلیف نہیں پہنچاتے، یو آر اے سکسیسفل پرسن۔ سر ریئل سکسیس یہ ہے کہ آپ لوگوں کے دل میں کیسے اپنی جگہ بناتے ہیں، ریئل سکسیس یہ ہے۔ ریئل سکسیس اللہ کو راضی کر لینا۔ ریئل سکسیس یہ ہے کہ انلائٹمنٹ، آپ کے اندر کی انلائٹمنٹ اس کو آپ باہر دکھائیں دنیا کو بھی، وہی انلائٹمنٹ آپ لے کے دنیا کو دکھائیں کہ یہ اصل زندگی اصل معاملے ہیں۔
पैगाम टीवी।